एक्सचेंज फॉर मीडिया का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मौका दिया और ये जश्न सहाफ़त की का दूसरा एडिशन इस मरतबा उन्होंने ऑर्गेनाइज किया। ये इसका पहला एडिशन गुज़श्ता साल एक कॉन्सेप्चुलाइज किया था डॉक्टर अनुराग बत्रा साहब और रुहैल अमीन साहब ने, कि उर्दू जर्नलिस्टों के लिए भी कुछ किया जाए। और क्योंकि हिंदी और इंग्लिश के लिए एक्सचेंज फॉर मीडिया बड़ा फोरम है, अब तमाम टेलीविज़न चैनल जो इंडिया में हैं उनको हर साल उनकी रैंकिंग के हिसाब से एक बड़ा अवार्ड एक्सचेंज फॉर मीडिया देता रहा है, और साथ में हिंदी और इंग्लिश के लिए भी देता रहा है। तो उर्दू पर एक गुफ्तगू हो रही थी इनसे किसी मीटिंग में, तो उन्होंने कहा कि भाई उर्दू पर भी कुछ शुरू किया जाए। तो उन्होंने फौरन फैसला किया कि भाई उर्दू के लिए भी कुछ किया जाए और ज़रूर किया जाए। और उन्होंने पहला जो एडिशन था उसको पिछले साल शुरू कर दिया और इसका सिलसिला ये है। तो अब तमाम हाज़रीन यहाँ मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में कई सेशन सुबह से हुए और कई मौज़ूआत पर डिस्कशन हुआ उर्दू सहाफ़त के सिलसिले में। ये जो सेशन है ये चूँकि तहसीन दैदी साहबा NDTV से वाबस्ता हैं और ये कॉरपोरेट की एक्सपर्ट हैं, और हमारे साथ तारिक फरीदी साहब हैं जो सलाम TV जो ज़ी मीडिया का रहा है उसके एडिटर हैं। और तो मैं ये जानना चाहूँगा और जो मौजू है इसका वो ये कि उर्दू जो है वो उसमें वो कॉरपोरेट मीडिया से क्यों नहीं जुड़ पा रहा है, उर्दू का जो कॉमर्शलाइजेशन है वो क्यों नहीं हो पा रहा है, उर्दू अखबारात या उर्दू मीडिया को जो एड्स मिलने चाहिए, जो जिस तरह की फंडिंग होनी चाहिए मुख्तलिफ ज़राए से, वो क्यों नहीं हो पा रही है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहूँगा तहसीन दैदी साहिबा के से कि आप ये बताएं कि मुख्तसरन कि उर्दू मीडिया कहाँ पर लैक करता है कि ये इसको कॉरपोरेट एड्स नहीं मिल पा रहे हैं। बाकी बहुत सारे एड्स उर्दू मीडिया में, उर्दू अखबारात में जो एड्स दिखते हैं वो बहुत दूसरे तरह के एड्स होते हैं, छोटे कारोबारी हैं उनके एड्स होते हैं, कुछ इंडिविजुअल्स के एड्स होते हैं। तो आखिर ये कहाँ कॉरपोरेट से क्यों नहीं जुड़ पा रहा है, आपको क्या लगता है? देखिए, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगी एक्सचेंज फॉर मीडिया ग्रुप का, सलमान खुर्शीद साहब का, कि वो आए, क्योंकि कई बार आपका आना और उस सब्जेक्ट से जुड़ना बहुत बड़ी बात होती है। यहीं से मैं शुरू करूँगी। आगाज हो चुका है, अंजाम तक ले जाना है। तो उर्दू ज़ुबान आप सबको ही पता है बहुत ही पुरानी ज़ुबान है, और मैं हमेशा कहती चली हूँ कि इसे किसी मजहब से जोड़ के ना चलें। उर्दू ज़ुबान बेहद खूबसूरत और शीरीन ज़बान है। इसको ये ना कहें कि एक कौम इस जबान को आगे ले जाएगी, और हमने देखा आज़ादी के वक्त इस जुबान से ही सबसे ज्यादा नारे निकले हैं। मैंने कुछ लिखा था इस जुबान पे, उससे शुरुआत करूंगी और फिर अपने मौजू पे आ जाऊंगी। इनकलाब के जिस नारे से डरा था इंग्लिस्तान, उर्दू सहाफत ने ही दिया था वो पहला पैगाम। तो वो पहला पैगाम दे दिया, आगाज हो गया। कहाँ पे परेशानी आई? पहली चीज, उर्दू जुबान को एक कौम के साथ जोड़ दिया गया, जबकि ये सबकी जुबान है, हिंदुस्तान की जुबान है, भारत की जुबान है, आप जैसे भी कहें। दूसरी चीज जो आप बात कर रहे थे, उर्दू अखबार इतना पॉपुलर क्यों नहीं हो पा रहे हैं, उसका ये है कि शाहिद साहब ने कहा कि हमें वक्त के साथ चलना होगा, बदलना होगा। उर्दू सहाफत आज भी जिंदा है। हम देख रहे हैं आज 40 अंडर 40 में बिल्कुल नए सहाफ़ी आएंगे, अवार्ड लेंगे। लेकिन क्या हम ट्रेडिशनल से मॉडर्न फॉर्म में खुद को ट्रांसफॉर्म कर पा रहे हैं? हमें खुद से ये सवाल करना है। हम देखते हैं रोज नए ट्रेंड आ रहे हैं, अखबार प्रिंट से हम डिजिटल की तरफ कर रहे हैं, टेलीविजन जो है वो आजकल ऑनलाइन हो रहा है, यूट्यूब चैनल्स हो रहे हैं। तो हम क्या उसमें मुकाबला कर पा रहे हैं? और तरह से, जैसे इंग्लिश जर्नलिज्म है, हिंदी जर्नलिज्म है, जबकि मुझे पता है हिंदी जर्नलिज्म में भी इस तरह की परेशानी हो रही है, लेकिन सबसे ज्यादा परेशानी उर्दू सहाफत में हो रही है। वो इसी वजह से हो रही है कि हम लिख बहुत अच्छा ला सकते हैं, इनकलाब लाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जहां पे उस चीज को मोनेटाइज करना चाहिए और जिस तरह से उसको डिजिटल प्लेटफॉर्म्स में ला के आगे उभारना चाहिए, वो नहीं हो पा रहा है। तो हमें एक अपनी ट्रेडिशनल सोच से बदलना होगा, और इसको इसको रोज अगर हम नए तरीके से डिजिटल की तरफ जाके तालमेल बिठाएंगे, तभी हम इस जुबान को, उर्दू सहाफत को जिंदा रख पाएंगे।
جیسا کہ میں نے کہا آغاز ہو چکا ہے، بہت اچھے طریقے سے ہو چکا ہے. اب ہمیں دیکھنا ہے سوائے سرکار کا کہتے رہنے سے کہ سرکار کیا کر رہی ہے، کارپوریٹس، سرکار اور ہم لوگ کس طرح سے اس کی شروعات کریں. سب سے پہلی شروعات یہ ہوگی کہ اب جو نئی نسل ہے اس کو ہم اردو زبان، جیسے میں ہوں، اگر میں اپنے گھر میں اپنے بچوں کو اردو زبان اور اردو صحافت کے بارے میں نہیں بتا پاؤں گی تو شاید وہ سمجھ ہی نہ پائیں. ہم فورن لینگویج بچوں کو پڑھاتے ہیں لیکن اردو کی اہمیت نہیں سکھاتے. تو پہلی شروعات یہ ہے. دوسری یہ ہے کہ بزنس ماڈل کیسے پریپیئر کیا جائے، وہ ایک بہت ضروری چیز ہے. ہو رہا ہے سب کچھ، اخبار بہت اچھا کنٹینٹ دے رہے ہیں. اردو صحافت اگر دیکھا جائے تو شاید سب سے زیادہ محنتی صحافی ہیں اس میں، لیکن وہ محنت ابھر کے سامنے نہیں آ رہی ہے. سامنے کیوں نہیں آ رہی ہے؟ کیونکہ ہم اس کو اس طریقے سے پبلک پلیٹ فارم پہ نہیں لا پا رہے ہیں اور اس کو ٹریڈیشنل کی بجائے نیو کنونشنل ٹیکنالوجی سے نہیں جوڑ رہے ہیں. جس دن جوڑ دیا میرے خیال سے اس کا کوئی توڑ نہیں ہوگا اور ہم آگے بڑھیں گے. اور اتنے لوگ ہیں، ان سے سب سے میں یہی گزارش کرتی ہوں کہ نئے آئیڈیاز ڈھونڈ کے لائیں اور اس کو ایسے کر دیں پبلک پلیٹ فارمز پہ، ڈیجیٹل پہ، یوٹیوب پہ، کہ ہر کوئی چلتے پھرتے سن سکے. کیونکہ آج کل اخبار کم لوگ پڑھتے ہیں تو اخبار بہت ضروری ہے، لیکن ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پہ آنا بہت ضروری ہے. اسی کے ساتھ میں جی اسی سوال کا جواب میں آپ سے جاننا چاہوں گا طارق فریدی صاحب. آپ الیکٹرانک میڈیا سے جڑے ہیں، مختلف ٹی وی چینل سے وابستہ رہے. اب اردو ٹی وی چینل ہے سلام ٹی وی، اس کو آپ ہیڈ کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو جس طرح کے کی فنڈنگ ہونی چاہیے، جس طرح کے ایڈورٹیزمنٹس آنے چاہیے، ایڈورٹیزمنٹ سے جتنا ریونیو آنا چاہیے، وہ آپ کہاں پاتے ہیں کہ وہ ریونیو آ پا رہا ہے جتنی امیدیں رہتی ہیں، جتنا جو ڈیزرو کرتے ہیں اردو صحافی؟ رضا صاحب شکریہ. سب سے پہلے میں ایک وضاحت کر دوں کہ ابھی ڈاکٹر نہیں بنا ہوں میں، تو صرف طارق فریدی ہوں، ابھی ڈاکٹر نہیں ہوں. آپ کی میں گھی شکر کی جلدی ڈاکٹر بن جاؤں. رہا سوال اردو میڈیا کا اور خاص طور پر الیکٹرانک میڈیا کا، تو بڑا فرق ہے. وہ یہ ہے کہ ہمیں مانگنا نہیں آتا ہے. اگر میں اردو کی بات کروں، اردو ٹیلی ویژن کی بات کروں، مجھے 2 سال ہوئے سلام ٹی وی میں، اور پچھلے 2 سال میں ماروتی، ایئرٹیل، ہمدرد، پتانجلی، ایسے برانڈ بھی ہمارے پاس آئے. اور اس کا ریزن یہ ہے کہ ہم نے پروگرامنگ کو چینج کیا. جب تک آپ اردو جرنلزم کو مسلمانوں کی زبان، کمیونٹی وائس بنا کر لے کر جائیں گے بازار میں، آپ کو کارپوریٹ نہیں ملیں گے. آپ کو پہلے ایک نیشن وائس بننا ہوگا. ہم کیوں یہ مان کر چلتے ہیں کہ مسلمانوں کا چینل ہے اردو؟ نہیں، ہمیں یہ سوچ پہلے بدلنی ہوگی کہ کوئی بھی اردو چینل مسلمانوں کا چینل نہیں ہے. اگر پچھلے 2 سال میں دیکھیں زی میں، سلام میں، تو بہت بڑے برانڈس آئے. ہمیں مانگنا نہیں آتا ہے، سچ ہے. لیکن اکثر اخبارات کی ہم بات کریں یا ٹی وی چینلز میں بھی کہ اس میں کچھ نہ کچھ 2-4 پیج ایسے ضرور ہوتے ہیں جس میں کبھی قرآن کی تفسیر نظر آتی ہے، کبھی احادیث نظر آتی ہیں. تو مذہبی صحافت ایک طرح سے اس کو اگر ہم ٹرمینالوجی یوز کریں تو وہ نظر آتی ہے. تو پھر یہ دعویٰ وہاں پر ختم ہو جاتا ہے کہ اردو سیکولر زبان ہے. تو پھر دوسرے لوگوں کو پڑھنے میں تب دقت ہوگی جو غیر مسلم حضرات اردو جانتے ہیں. دیکھیے، پرنٹ میں اور الیکٹرانک میں فرق ہے. لیکن الیکٹرانک میڈیا میں ٹی وی چینلز پہ بہت سارے رمضان میں اسپیشل پروگرام چلتے ہیں، رمضان میں ہوتے ہیں، صبح میں بہت سارے اسپیشل پروگرام چلتے ہیں. قرآن کی تفسیر نیوز چینل پر چلتی ہے. بالکل ہوتی ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر رمضان کے پروگرامس ہوتے ہیں، رام نومی کے بھی ہوتے ہیں، نوراتروں کے بھی ہوتے ہیں، تو اس کا ایک بیلنس بنا کر رکھا جائے. بالکل ہم بنا کر رکھتے ہیں. ہم بنا کر اردو رکھتے ہیں. چینل میں آپ رام نومی کے پروگرام دیتے ہیں بالکل اس طرح سے، بالکل بالکل دیتے. ابھی آپ کو تعجب ہوگا سن کر کہ جب رام مندر کا جب ابھی ہوا تھا جنوری میں، تو ہم نے سب کے رام پورا پروگرام کا سیریز چلایا تھا. آپ کو اپنے آپ کو ایلینیٹ نہیں کرنا ہے. آپ کو نیشن وائس اگر بننا ہے تو اردو کو مسلمانوں کی زبان نہیں بنانی. یہ ہندوستان کی زبان ایک تہذیب ہے. کارپوریٹ تب آئیں گے جب آپ کہیں گے کہ ہم سب کی زبان ہے. یہ بہت بڑا فرق ہمیں سمجھنا ہوگا. یہ دیکھیے، میں اس کا حامی ہوں کہ اردو سب کی زبان ہے. اردو بار بار یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ اردو سیکولر زبان ہے، لیکن جب اخبار اور میڈیا کی سطح پر جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کئی اخبارات میں کئی ایسے پیجز نظر آتے ہیں جس میں لگتا ہے کہ وہ اس قاری کے لیے نہیں ہے
जो जिसको हम वो एक मखसूस कारी के लिए है, तो अखबार फिर वहां पर डिफरेंट, हम उसको सेकुलर नहीं रहने देते। अखबार डिफरेंट, जिनको उर्दू पढ़नी नहीं आती वही पढ़ेंगे। लेकिन आपने एक ट्रेंड जरूर शुरू किया है, जी। लेकिन अक्सर उर्दू टीवी चैनल्स में जो मालिकान हैं वो भी जब रमजान आता है तो उनको लगता है कि रमजान पर स्पेशल प्रोग्राम जाना चाहिए, सुबह में सहरी का प्रोग्राम जाना चाहिए, न्यूज चैनल पर ये प्रोग्राम्स ऐसे जाते हैं, देखिए, तो फिर मालिकान वो उर्दू मालिकान महदूद का होकर मैं रह नहीं जाती है। जानता, लेकिन एज एन एडिटर मैं ये मान कर चलता हूँ कि अगर रमज़ान के प्रोग्राम में करता हूँ तो मैं रामनवमी के भी करता हूँ, मैं नवरात्रों के भी करता हूँ, और इसीलिए कॉर्पोरेट हमारे साथ जोड़ते हैं। उर्दू अखबार में दिक्कत है कि पढ़ने वाले वही हैं, टेलीविजन देखने में उसकी कोई जबान नहीं है। ऑब्वियसली टेलीविजन की कोई जुबान नहीं है, टेलीविजन सबके लिए है। उर्दू पढ़ने वा उर्दू जो स्क्रिप्ट से वाकिफ है वो वही उर्दू पढ़ेंगे। तो यकीनी तौर पर उर्दू स्क्रिप्ट से जो उर्दू रस्मुल खत से वाकफियत कम लोगों की है, और वो रफ्ता रफ्ता वो घटती जा रही है। तो लेकिन उसके बावजूद टेलीविजन चैनल जो उर्दू के हैं उनमें वो ग्रोथ नज़र, वो फरोग नज़र नहीं आ रहा है। मैंने कहा ना, हमें मांगना नहीं आता है। हम जब तक अपनी औकात नहीं समझेंगे, अपनी इस्तेदाद नहीं समझेंगे, हमारे पास कॉर्पोरेट नहीं है। मैं इसकी वजाहत चाहूंगा आपसे कि आप चूंकि कॉर्पोरेट से जुड़ी, ये कहते हैं कि मांगना नहीं आता है उर्दू, जो सहाफ़ी हैं या उर्दू जो मीडिया हाउसेज हैं, वो कॉर्पोरेट्स के पास जाना कैसे है, उनको ये तमीज़ शायद नहीं। मैं यही बात कहना चाह रही थी कि उर्दू ज़बान खिसारे में है। खिसारे में क्यों है? क्योंकि वो मुल्क की ज़बान नहीं है, आम लोगों की ज़बान नहीं है, उसे एक कौम के साथ जो जोड़ दिया गया है, पहले वो किया हटाया जाए। दूसरी चीज़, मैंने देखा है कि जो उर्दू सहाफ़त करते हैं उनको मार्केटिंग नहीं आती है। अगर उनको, मैं एक मीटिंग ले रही थी लखनऊ में और मैं चाह रही थी कि कुछ उर्दू न्यूज़पेपर्स को एडवर्टाइजमेंट दे दिए जाएं। मैं उनके पीछे पड़ी हुई थी और वो मुझे जवाब नहीं दे रहे थे और मीटिंग नहीं की, जबकि एक अच्छा खासा बजट लेके गई थी और लखनऊ में थी प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो मेरा इरादा था कि कुछ करना चाहिए उर्दू सहाफियों के लिए भी, उर्दू सहाफत के लिए। तो एक एक जो तमीज तहजीब उर्दू जुबान से जुड़ी है, मेरे ख्याल से जो सहाफी उर्दू के होते हैं वो उस तमीज तहजीब के दायरे में रहने की वजह से वो मार्केटिंग स्किल्स को नहीं अडॉप्ट कर पाते हैं और कभी खुल के मांग नहीं पाए आज तक, जो मेरा अपना तजुर्बा है। तो हमें कुछ और नए अंदाज में, नए तरीके से आगे आना होगा, और चाहे वो अखबार हो या न्यूज़ चैनल हो या वेबसाइट हो, उनके सहाफियों को ये ट्रेनिंग भी देनी पड़ेगी कि आजकल का जो दौर है उसमें जब तक आप बोलेंगे नहीं मिलेगा नहीं। ऑब्वियसली, तो जब तक हम बोलेंगे नहीं मिलेगा नहीं, और उसके अलावा अपने कंटेंट को हमें सेकुलर कंटेंट बनाना पड़ेगा। हमें कंटेंट को में मजहबियत का जो उनसुर है उसको दूर रखना पड़ेगा। और एक टेलीविज़न चैनल की अगर हम बात करें या अखबारात की बात करें, अखबारात में तो खैर एक मजबूरी यह है कि वो जो रस्मुल ख़त से वाकिफ़ है वही पढ़ पाते हैं, लेकिन टेलीविज़न की ज़ुबान सबकी ज़ुबान है। उर्दू ज़ुबान और हिंदी ज़ुबान में कोई ऐसा ग्रामेटिकली फ़र्क नहीं है। तो ख़ास तौर से जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग हैं, जो सहाफ़ी हैं और जो एडिटर्स हैं, जो मार्केटिंग के लोग हैं, उनकी यह जिम्मेदारी बनती है कि वो कंटेंट को के लेवल पर ऐसा कंटेंट पेश करें कि जैसा तारिक फरीदी साहब ने कहा कि ये तमाम मज़ाहिब की चीज़ों को उर्दू चैनल पर बराबर और इक्वल तरीके से पेश करते हैं। हर मौके पर हर चीज़ को, चाहे वो पर्व त्योहार हो, तमाम मज़ाहिब का उसको उसी तरह से पेश करते हैं, उन मौक़ों पर पेश करते हैं। आपको क्या लगता है कि क्या कोई किसी तरह का आवाम से कोई रिएक्शन या कुछ ऐसा, अगर आप रामनवमी के प्रोग्राम देते हैं, चूंकि उससे अंदाज़ा लगेगा कि आवाम इसको कैसे ले रही है, कि उर्दू चैनल पर रामनवमी के प्रोग्राम देखकर या और कुछ इस तरह के प्रोग्राम देखकर? देखिए, चैलेंजेस बहुत, मुख्तसरन हम जानना बिल्कुल चाहेंगे। चैलेंजेस बहुत हैं। जैसा आपने कहा, ट्रोल होते हैं हम, शिकायतें आती हैं, लेकिन आपको अपनी पीठ मजबूत रखनी होगी। यहाँ सलमान साहब बैठे हुए हैं, मीम अफजल साहब हैं, अख्तर वासे साहब हैं, शाहिद साहब हैं, ये लोग सियासतदान हैं, या सियासत इन लोगों का ताल्लुक रहा है, तो ये लोग सियासत की बात कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं, ये लोग सहाफ़ी भी रहे हैं, जाहिर सी बात है। सहाफ़त का दौर बहुत बदला है, ख़ास तौर से उर्दू, और पिछले 10-15 सालों में जो सहाफ़त बदली है उसमें उर्दू के लिए चैलेंजेस हैं, मगर उसमें मौक़े भी बहुत हैं। मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि आपको अगर नेशन वॉइस बनना है तो आपको सेकुलर बनना पड़ेगा, लेकिन सेकुलर हैज़ नथिंग टू डू विद रिलीजन। मैं फिर से कह रहा हूँ कि सेकुलरिज्म का मतलब रिलीजन नहीं है। मैं सिर्फ मानता हूँ सेकुलरिज्म उसको कहते हैं कि आप सड़क पे जा रहे हैं, आपके सामने से एक एम्बुलेंस गुजरती है, विदाउट नोइंग देयर जेंडर, कास्ट, क्रीड, रिलीजन, आपके दिल से दुआ निकलती है कि इसको शिफा दे। ये सेकुलरिज्म है।
ہم نے ہندوستان میں سیکولرزم کو ریلیجن سے جوڑ دیا ہے، افسوس اسی بات کا ہے. اور جب بھی ہم سیکولرزم کی بات کرتے ہیں، اچھا یہ اگر مسلمان ہے، اگر یہ ہندوؤں کے حق میں بات کرتا ہے تو سیکولر ہے. ایک ہندو اگر مسلمان کے حق میں بات کرتا ہے تو وہ سیکولر ہے. نہیں، ریلیجن ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ سیکولرزم. تو جب اردو صحافت کی ہم بات کرتے ہیں اور ابھی آج کے دور کی ہم بات کرتے ہیں، جیسا تحسین نے بتایا کہ ہم کو اپنے صحافیوں کو مارکیٹنگ سے جوڑنا پڑے گا، تھوڑا ٹف ہے. لیکن اگر ہم یہ دیکھیں کہ کیسی خبریں دیکھی جاتی ہیں، کیسی خبروں کو لوگ پسند کرتے ہیں، کیسا ریئیکشن دیتے ہیں، اگر آپ کی تنقید ہو رہی مطلب آپ کامیاب ہیں. اگر میں نے رام ٹیمپل پہ اگر میں نے سیریز چلایا سب کے رام، اور اگر میری بہت تنقید ہوئی تو میں مان کے چلتا ہوں کہ میں کامیاب ہو گیا. اگر میں رام نومی پہ پروگرام کرتا ہوں، اگر میں نوراتری پہ پروگرام کرتا ہوں ایک اردو چینل پہ، اور اگر میری تنقید ہوتی ہے تو میں مان کر چلتا ہوں کہ میں کامیاب ہوں. تو اگر میں فخر کے ساتھ اگر میں رمضان پہ پروگرام چلا سکتا ہوں تو میں رام نومی پہ بھی چلاؤں گا، مجھے کون روکے گا؟ یہ میری کال ہے کہ میں ایز این ایڈیٹر میں کیا وہ شو چلانا چاہتا ہوں نہیں چلانا چاہتا ہوں. تو یہ ہمیں ایک پلیٹ فارم تیار کرنا ہوگا. رہا سوال مارکیٹنگ کا، تو آپ کو وقت ضرور لگے گا. میں نے بھی اپنے یہاں ایک ٹیم بنائی ہے سیلز کی، مارکیٹنگ کی، جو سلام ٹی وی کو، سلام ٹی وی زی میڈیا کا ایک اینٹی ہے، اس کو جا کر بیچتے ہیں. وہ یہ نہیں کہتے کہ اردو مسلم چینل ہے. جیسے ہی آپ نے اردو چینل کو مسلم چینل بنا دیا، کارپوریٹ آپ کے چھٹ جائیں گے. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کو اردو چینل کو اردو ہی رکھنا ہے، اس کو مسلمان اقلیت مائنورٹی کا چینل نہیں بنانا ہے. یقینی طور پر ایک پرسپشن بنا ہوا ہے اردو کو لے کر، اس کو ہٹانے کی، اس کو توڑنے یہ کی ضرورت المیہ ہے ہمارا، یہ المیہ آپ ہے. کی یہ کوشش مجھے لگتا ہے کامیاب ہونی چاہیے اور ہوگی بھی، امید ہے مجھے. اور جیسا کہ تحسین ریدی صاحبہ نے کہا کہ جو اردو چینل کے لوگ ہیں ان کے اندر مارکیٹنگ اسکل شاید کم ہے، اس لیے وہ کارپوریٹ سے جڑ نہیں پاتے، اور تمام کوششوں کے باوجود وہ کارپوریٹ سے جڑنے کی بھی کوشش نہیں کرتے. اس اسکل کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ طارق فریدی صاحب نے بھی کہا کہ وہ انہوں نے مارکیٹنگ اور سیلز کی ٹیم بنائی ہے جو کوشش کر رہی ہے، اور ان کو بہت سارے کارپوریٹس کے ایڈز بھی آ رہے ہیں. اسی طرح سے تمام اردو میڈیا کے اخبارات، اردو سے جڑے اخبارات اور جو الیکٹرانک میڈیا یعنی ٹی وی چینلز ہیں اردو کے، جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں، وہ بھی اس طرح سے مارکیٹنگ اور سیلز کی ٹیم بنائیں جو کارپوریٹ سے اپنے آپ کو کوآرڈینیٹ بہتر طریقے سے کر سکیں، اور کنٹینٹ کے لیول پر وہ اگر جیسا کہ طارق فریدی صاحب نے کہا کہ ایک سیکولر کنٹینٹ پیش کر سکیں، تو یقینی طور پر ایک بڑا طبقہ، بڑی تعداد لوگوں کی جڑے گی اس سے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ نے اپنے خیالات رکھے. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کیجئے. ساتھ ہی کمنٹ باکس میں اپنی رائے بھی ضرور دیں. اور ہاں، اگر فیس بک پر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کرنا نہ بھولیں.